जी अस्सलाम वालेकुम। मैं एक साइकाइट्रिस्ट हूँ और मुझे रियलिटी शोज देखना बहुत पसंद है क्योंकि मुझे एक चांस मिलता है ह्यूमन साइकी को स्टडी करने का। उसके अलावा तमाशा जैसा रियलिटी शो जिसमें मुझे चांस मिले पाकिस्तानियों को स्टडी करने का अपने पेशेंट्स के अलावा, तो वाह जी वाह, मुझे तो बहुत मजा आता है। मैं अनोनिमस इसलिए आया हूँ क्योंकि मेरी प्रैक्टिस है और मैं बेसिकली अपने वर्ड्स मिन्स नहीं करना चाहता, मैं खुल के बोलना चाहता हूँ। जो भी मैं बोलूँ, मैं कुछ ऐसी बातें बोलूँगा जो मुझसे मैं चाहता हूँ नहीं कनेक्टेड हो। अब अरूबा और फैजान जो है वो है, मुझे जहां तक लगता है, क्लियर साइन ऑफ नार्सिसिज्म। नार्सिसिज्म एक पर्सनालिटी डिसऑर्डर होता है और अब मैं आपको बताता हूं इसमें होता क्या है। अब नार्सिसिस्टिक कौन लोग होते हैं? नार्सिसिस्टिक कभी बदल नहीं सकते, ना हम उनको बदल सकते हैं अनलेस डीप काउंसलिंग थेरेपी या दवाइयां इन्वॉल्व ना हो। दे आर प्रोग्राम टू फील दैट दे आर ऑलवेज राइट। वो हमेशा अपने को सही समझते हैं और उनमें दो फीलिंग्स होती हैं या दो कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, सेवियर कॉम्प्लेक्स या विक्टिम कॉम्प्लेक्स। या वो इमरान खान है जो पूरा पाकिस्तान बचा रहे हैं, या वो मजलूम है। गलत तो वो हो ही नहीं सकते। पूरी दुनिया एक तरफ हो जाए लेकिन वो अपने को कभी गलत बोल ही नहीं सकते। अच्छा, नार्सिसिस्ट के बारे में ये चीज समझना बहुत जरूरी है कि उनको दूसरों का कोई दर्द महसूस हो ही नहीं सकता। दे हैव नो एम्पैथी फॉर अदर्स। उनको पूरी दुनिया सिर्फ उनके बारे में है। अगर वो आपको थप्पड़ भी मार देंगे तो वो कहेंगे हमारे हाथ में कितना दर्द हुआ। अच्छा, जहां नार्सिसिस्टिक होते हैं वहां हमेशा एनेबलर्स भी होते हैं। अब एनेबलर्स कौन होते हैं? इनेबलर्स वो लोग होते हैं जो इनकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, इनके लिए काम करते हैं, इनकी तारीफें करते हैं। अब आप समझ गए होंगे तमाशा घर में इनेबलर कौन है। इनेबलर्स हैं जुनेद, मिशेल और राने। अब मैं आपको नार्सिसिस्ट की थोड़ी बैक हिस्ट्री बताता हूँ। अब इनके इनेबलर्स क्यों बनते हैं? आप कह रहे होंगे फैमिलीज क्यों नहीं कुछ कहती। अब इसके दो रीजन होते हैं। एक तो नार्सिसिस्ट जितना ऊंचा बोल सकते हैं, जितनी गंद कर सकते हैं, वो नॉर्मल बंदों में वो हिम्मत ही नहीं होती करने की। तो अगर इनसे पूरे वक्त लड़ने की हिम्मत है तो ही आप इनका मुकाबला कर सकते हैं, वरना आप इनका मुकाबला नहीं कर सकते। और घरों में यही होता है, मैं आप नोटिस करेंगे कि जहां छोटे बच्चे होते हैं, जो बच्चा सबसे ज्यादा जिद करता है, यूजली पेरेंट्स उसको ही सब चीजें देते हैं। उसको ही कि ये इसको चुप कराओ, बाकी सब तो बर्दाश्त हो जाएंगे, इसको सबसे पहले दे दो। और वो एक ट्रेंड चल जाता है कि उस बच्चे की हर बात मानी जाती है। अब जहां तक खाना चुराने की बात आई, तो ये दो चीजें हो सकती हैं। एक तो फिर से ये नार्सिसिज्म हो सकता है कि दूसरों का ख्याल नहीं करो, वो भूखे मरे, हमें क्या, हमें तो खाना मिल जाए। दूसरी बात, एज अ साइकाइट्रिस्ट मैं कहूंगा, जब कोई लोअर इनकम घर से आया हो जिसमें कोई खराबी नहीं है, मेरे खुद के पेरेंट्स पे काफी सख्त वक्त गुजरा है, जब कोई लोअर इनकम फैमिली से आया हो जहाँ पे ज्यादातर बच्चे बहुत होते हैं, तो दूध या अंडे या मुर्गियां बच्चों को नहीं मिलती या राशन की ही जाती है, वहां पे एक डर बैठ जाता है कि मुझे तो नहीं मिलेगा, तो इस मुझे नहीं मिले तो मैं पहले ही ले लेता हूँ। जैसे आप देखें, अब अगर हम अपने बच्चों को कहेंगे कि चॉकलेट नहीं खाना, चॉकलेट तुम्हारे लिए बुरी होती है, यू आर नॉट अलाउड टू हैव चॉकलेट, तो वो कहीं जाएगा जहां चॉकलेट होगी, शुगर होगी, वो टूट के पड़ जाएगा क्योंकि उसकी जिंदगी में चॉकलेट की कमी थी। तो ये भी एक रीजन हो सकता है। अच्छा, अब मैं बात करता हूँ हीरो की। हीरो कौन? जुनेद। अब लोग कहते हैं कि सब फैजान की गलती है, जुनेद तो नन्ना काका है। भाई, कोई नन्ना काका नहीं है, कोई बेबी नहीं है, ही इज अ ग्रोन मैन। और अब तो बादशाह ने भी पॉइंट आउट कर दिया है कि वो कैमरे के लिए हरकत करते हैं, जैसे उमर ने उस दिन पॉइंट आउट किया था। वो कैमरे के लिए नेहा के सर पे हाथ रख देते हैं,
آپ نوٹس کریں جب اروبا کی بیٹی بھی آئی تھی تو رانے نے بولا تھا میں اس کو کچھ بنا دیتا ہوں. رانے گئے تھے آئی تھنک علی سکندر کے پاس اور انہوں نے سیکنڈ رانے کو دیکھ کے بولا تھا. سیم عمر اور علی سکندر نے جب دانش کو انہوں نے بولا تھا کہ آپ نہیں بازی لگائیں اپنی راشن کے لیے, تو پہلے عمر اور علی سکندر نے بولا تھا, جو فیضان نے دیکھا دیکھا ان کو کاپی اور ساری لائم لائٹ لے لی. دوسری چیز آپ ہمیشہ یاد رکھیں, برڈز آف اے فیدر فلاک ٹوگیدر, یا خربوزہ خربوزے سے رنگ پکڑتا ہے, اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں. اگر عمر ان کے جیسا نہیں ہوتا, سوری جنید اگر ان کے جیسا نہیں ہوتا, ان کے ساتھ ہینگ آؤٹ ہی نہیں کرتا. اب آپ دیکھیں عمر نے کس ٹائم پہ اپنا گروپ چھوڑا ہے. اروبا اس کو سارے کھانے دیتی تھی, یہ دو لمبے چوڑے آدمی اس کے بیسٹیز تھے. اس کو لگتا تھا جہاں جب اس نے چھوڑا تو اروبا کی بیٹی آئی تھی, سب کہنے کہ اروبا کتنی اچھی ہے, کتنی پاپولر ہے. رانے اس وقت باہر سے آیا تھا, رانے نے بتایا تھا کہ یہ گروپ کتنا پاپولر ہے. اور عمر نے ایسا گروپ چوز کیا, نہ اس کی نیہا سے دوستی تھی, نہ اس کی نتاشا سے دوستی تھی. یہ لوگ پاپولر نہیں تھے اس وقت, یہ لوگ لڑتے رہتے تھے. لیکن پھر بھی کیونکہ اس کا دل ان کے ساتھ نہیں مانا ان حرکتوں کی وجہ سے, وہ نتاشا اور نیہا کے گینگ میں آ گیا, جو ایک بہت بڑی ہمت والی کام ہے. لیکن پھر بھی ایز اے سائیکائٹرسٹ میں عمر کی پرسنالٹی اتنا جانچ نہیں کر سکتا, کیونکہ زینب کے ٹائم پہ وہ مجھے فالوور لگ رہے تھے اور میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اتنا ہمت والا موو کریں گے. تو یقیناً ان کی لائف میں کچھ ایسی چیز ہوئی ہے, کوئی بریک اپ ہوا ہے, کوئی کچھ ہوا ہے, جس کی وجہ سے ان کو زینب میں کچھ نظر آیا, شولڈر ٹو ریلائی آن, مجھے نہیں پتا. لیکن something has happened in his life. اب یہ جو تھا کہ سوئیاں علی کو نہیں دینی, بلکہ نیہا جو ان کے لیے کھانے پکاتی ہے, برتن دھوتی ہے ان کے, وہ بیمار تھی, اس نے کھانا نہیں کھایا تھا, اس کو میڈیسن کھانی تھی, اس کو ایک نوالا دے دیتے, اس کو بھی نہیں دینی. یہ ایک نہایتی بدتمیز اور باربیرین حرکت تھی. ایز اے سائیکائٹرسٹ I'm shocked because لوگ کیمرہ کے سامنے یہ حرکتیں نہیں کرتے. تو میں حیران ہو گیا ہوں کہ یہ لوگ جو میڈیا پرسنالٹیز ہیں وہ کیمرہ کے سامنے کر رہے ہیں, اور ایسے لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں جو کوئی مظلوم نہیں ہے, کوئی لوور انکم سے نہیں ہے, وہ ان کے فیلو کولیگز ہیں. تو مجھے ڈر لگتا ہے کہ بھائی آپ نے تو دیکھا ہے غلطی سے کیمرہ پہ کیا کیا ریکارڈ ہو جاتا ہے, اور کیا کیا باتیں ہمارے ملک میں نکلتی ہیں اور لوگ چھپاتے ہیں. تو جب یہ کیمرہ کے سامنے ایسی حرکتیں کر سکتے ہیں, تو کیمرہ کے بغیر ان کی اندر کی زندگی ایز اے سائیکائٹرسٹ مجھے تو بہت ڈاؤٹ ہے, بہت عجیب ہو سکتی ہے. اور دوسری بات, آپ جنید کی قسمت دیکھیں, اصلی میں وہ ہے ولن کا سائیڈ کک, اور ماشاءاللہ اسکرین پہ وہ آتا ہے ہیرو. اب آئی بات عدنان صدیقی کی. اب عدنان صدیقی صاحب, سب پوچھتے ہیں بھائی سلمان خان کی طرح آ کے حشر تشر کیوں نہیں کرتے تھے. اب یہ دیکھیں, سلمان خان ایک بالی ووڈ سٹار ہے, اور ایک بہترین سب سے بڑے بالی ووڈ سٹار ہیں, اور وہ بگ باس کرتے ہیں چھوٹے موٹے ٹی وی سٹارز کو, ہیز بین بالی ووڈ سٹارز کو. جب ان کے سامنے بھی پوجا بھٹ آئی تو وہ پوجا بھٹ کی سائڈ لینے لگ گئے. پوجا بھٹ کو انہوں نے کچھ نہیں کہا, جہاں تک میں نے دیکھا. پوجا بھٹ کو ان کی ہمت نہیں ہوئی کچھ کہنے کی. کیوں؟ کیونکہ وہ ان کی فرٹرنیٹی سے ہے, ان کا سٹیٹس ان کے جیسا ہی ہے, ان کے باپ کا سٹیٹس ان کے جیسا ہی ہے. سیم عدنان صدیقی, آپ مجھے بتائیں کون ہے؟ عدنان صدیقی صرف ایک سینئر ایکٹر ہے, وہ کوئی پروڈکشن ہاؤس اون نہیں کرتے. اور اگر آپ کو یاد ہوگا کچھ سال پہلے فواد خان اور ہم ٹی وی ایوارڈز میں ایک فرنٹ رو کا انسیڈنٹ ہوا تھا, جہاں ایک سینئر ایکٹریس کو اٹھایا گیا تھا فرنٹ رو, کیونکہ فواد نے سیاپا ڈال دیا تھا. تو یہاں پہ سینیورٹی کو بھی رسپیکٹ نہیں کی جاتی. اب عدنان صدیقی بھی سوچ رہے ہوں گے
मे बी इन अ कपल ऑफ ईयर्स फैजान या जुनेद उनसे बड़ी स्टार बन जाए। तो बादशाह भी थोड़े सेफ चल के खेल रहे हैं, क्योंकि उनका सलमान खान वाला लेवल ही नहीं है। इसमें आप कोई ऐसा स्टार डालें जो कुछ भी कह सके, या वो मुंह फट हो या उसका प्रोडक्शन हाउस हो, कि ये लोग कुछ ना कर सके। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं एक साइकाइट्रिस्ट हूँ और मुझे रियलिटी शोज देखना बहुत पसंद है, क्योंकि मुझे एक चांस मिलता है ह्यूमन साइकी को स्टडी करने